बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा। नाज़रीन, अगला बुर्ज जिसकी अब हम इस हफ्ते के लिए बात करने लगे हैं वो है बुर्ज दल्व, एक्वेरियस इंग्लिश में और अरबी उर्दू फारसी में दल्व। आप लोग अगर 21 जनवरी से 19 फरवरी की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है वो दल्व यानी एक्वेरियस है। और अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर आपका नाम इंग्लिश के अल्फ़ाबेट एस से शुरू होता है या फिर सीन शीन से और स्वाद से शुरू होता है तो भी आपका बुर्ज जो है वो दल्व यानी एक्वेरियस है। हाकिम सैयारा आपका जो है वो ज़ुहल है, सैटर्न। और आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो है सैटरडे, हफ्ते का दिन, अल्लाह ताला के दिन सारे खूबसूरत, सब बेहतरीन। इसके अलावा जो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है वो 4 हो सकता है। और नीला रंग जो है, ब्लू कलर जो है आप लोगों के लिए अल्लाह की मेहरबानी से बहुत ज़्यादा फेवरेबल कलर जो है वो कंसिडर होता है और होता भी है। अच्छा, इसके अलावा आपसे ये अर्ज़ करता हूँ, मैं हर वीडियो में कोशिश करता हूँ कि आपका ताल्लुक जिस दीन से है, जिस मज़हब से है, जिस मसलक से है, ठीक है, आप उसको फ़ॉलो करें। मगर इस चीज़ को ना भूलें कि तमाम मखलूक़ात का जो ख़ालिक है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, ठीक है? रब्बिल आलमीन है, रब्बिल मुस्लिमीन नहीं है सिर्फ़। तो आपके जो भी मामलात हैं ज़िंदगी में जहाँ पे उलझ गए, कोई परेशानी आई, तो अपना बेस्ट काम कीजिए। उसके बाद मदद जो है, जब जहाँ पे फ़ील करें स्टक हो गए तो अल्लाह ताला के साथ अपना कॉन्टैक्ट बनाएँ। बतौर मुसलमान अपनी नमाज़ों की हिफ़ाज़त कीजिए। कुरान करीम की रोज़ाना बुनियादों पे तिलावत कीजिए। दुरूद व सलाम की जो कसरत है वो कीजिए, इस्तग़फ़ार की कसरत कीजिए। और इसके अलावा या अल्लाह या समीओ की 3 तस्बीहात जो हैं वो अपनी रूटीन में रखिए। अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें, नमाज़ फ़जर के फ़र्ज़ अदा करने के बाद अपनी रूटीन में रखें। सदका अपनी इस्तेदाद और तौफ़ीक के हिसाब से खाने वाली चीज़ों का ज़रूर दिया करें। अब आपकी चलते हैं इस हफ़्ते की रीडिंग की तरफ। तो एक्वेरियन से ये अर्ज़ करूँगा कि इस वीक में अफ़सरान जो हैं, आपके सीनियर्स जो हैं, वो आपकी कारकर्दगी को सराहते हुए कोई स्पेशल अवार्ड या स्पेशल रिवॉर्ड जो है वो आपको देते हुए नज़र आएँगे इंशाअल्लाह। और ऐसे गैर शादीशुदा एक्वेरियंस जो पसंद की शादी के ख्वाहिशमंद हैं, उनके लिए मेन मसला घर वालों की या करीबी लोगों की ताईद या मर्ज़ी उनको नहीं मिल रही थी, वो मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। बस ये है कि ज़रा थोड़ा-सा ना पेशेंस, सब्र के साथ काम लेना है आपने, मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, जो स्टूडेंट्स हैं, आप अपनी तालीम पे इस हफ़्ते ना एक्स्ट्रा मेहनत करते हुए नज़र आते हैं इंशाअल्लाह। और रिज़ल्ट्स बड़े पॉज़िटिव जो हैं, वो आएँगे आप लोगों के लिए इंशाअल्लाह। पीर के दिन अगर आप लोगों ने कोशिश की हुई थी ना कोई एडिशनल इनकम के कोई मेयर्स आपने अडॉप्ट किए हुए थे ज़राए, उनसे आपको आमदनी भी आएगी इंशाअल्लाह इज़ाफ़ी। और नए ज़राए भी पैदा होते हुए जो हैं वो नज़र आएँगे इंशाअल्लाह ताला। इन मौक़े से फ़ायदा उठाना जो है आपके लिए नफ़ा बख्श होगा इंशाअल्लाह। अच्छा, मंगल का दिन जो है आपने वैसे तो ख़ैर हमेशा, मगर मंगल को ये मैं सबको कहूँगा, मगर इस वक़्त चूँकि हम बात कर रहे हैं एक्वेरियस की, तो आपने गुफ्तगू में बहुत ज़्यादा एहतियात जो है वो बरतनी है। आपकी ज़बान से निकला हुआ कोई लफ्ज़ परेशानी का बायस बन सकता है। अगर आप जज हैं, आप किसी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट के ऊपर हैं, कोई फ़ैसला है, कुछ लिखना है, बहुत सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि आपका लिखा हुआ या आपका कहा हुआ बतौर जज या बतौर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर वो दूसरे की ज़िंदगी को ठीक भी कर सकता है और वो दूसरे की ज़िंदगी को ख़राब भी कर सकता है, तो बहुत एहतियात करनी है आपने। इसके अलावा अ,
بدھ والا دن جو ہے کاروباری افراد کے لیے میں یہ کہوں گا کہ کاروباری جو امور ہیں، کوئی ڈیلز ہیں، ان کو کرنے کے لیے ایک بڑا بہتر دن ہے انشاءاللہ۔ آپ لوگوں کو، ایکویرینس کو، جن کو اللہ تعالیٰ نے گفٹڈ کوالٹیز دی ہوئی ہیں نا بزنس سے ریلیٹڈ، ان کو آپ بروئے کار لا کے بے شمار فوائد حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آج کے دن جو بھی ایگریمنٹ یا ڈیلز کریں گے ان کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں۔ جمعرات کو کسی بزرگ سے کوئی روحانی فیض جو ہے وہ انشاءاللہ حاصل ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ اور جو شام کا وقت ہے، آپ کسی مذہبی تقریب میں شرکت کا جو ہے وہ آپ کو موقع ضرور ملے گا، آپ نے اس کو ضائع نہیں کرنا انشاءاللہ تعالی۔ جمعے والے دن جو ہے کام کی زیادتی جو ہے اوور ورک، خواتین کے لیے بھی جو ہاؤس وائفز ہیں اور جو جاب کر رہے ہیں یا جو بزنس کر رہے ہیں، اوور ورک کی وجہ سے دن میں طبیعت ذرا تھوڑی سی بوجھل جو ہے وہ رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ تو جہاں پہ تھکاوٹ کا لیول ذرا اس کا لیول ہائی ہو جائے، کام کو وہاں روک دیں، کام ہو جاتے ہیں، آرام کیجیے گا۔ اچھا، اس کے بعد ہفتے کا جو دن ہے، آغاز اس کا بڑا زبردست ہے، خاص طور پہ جو شوبز، پرفارمنگ آرٹس یا آرٹ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، ان کا کوئی نیا ایگریمنٹ ایسا ہوتا ہے جس سے ان کی فیم، ان کی شہرت میں اضافہ ہوتا ہے انشاءاللہ۔ اچھا، اتوار کا دن جو ہے چھٹی کا دن، آپ گھر پر رہتے ہوئے گزارتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ شام کا وقت جو ہے دوستوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ ایک کوالٹی ٹائم وہ گزارتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور چھٹی کا دن جو ہے آپ کسی رفاہی کام کے اندر بھی اپنی شمولیت جو ہے وہ رجسٹر کرواتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس سے لوگوں کا یعنی فائدہ ہو۔ صحت کے حساب سے آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ بونز، جوائنٹس اور جو میدا ہے آپ کا، اس کا آپ لوگوں نے بہت خیال رکھنا ہے۔ کچھ ایکویریس جو خواتین ہیں ان کو بے خوابی، انسومنیا کا معاملہ اگر لاحق تھا تو وہ اس ہفتے آپ دیکھیں گی کہ انشاءاللہ بہتری کی طرف چلا جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کا اپنا چینل ہے، آپ نے اپنا یہ کہ ان گنت ثبوت دیے ہیں، بہت شکریہ۔ آپ اپنا وقت نکالتے ہیں، ویڈیوز دیکھتے ہیں، آپ کے کمنٹس آتے ہیں، بہت ہی اہمیت رکھتے ہیں آپ کے کمنٹس میرے لیے۔ اور اس کے علاوہ آپ ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ اور جو ہمارے دیکھنے والے چینل پر نئے ہیں، فرسٹ ٹائم ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور شیئر کرنا چاہیں تو شیئر بھی ضرور کریں، اور پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اگر اپنا ذائچہ بنوانا چاہیں، اپنے کسی بہن بھائی کا ذائچہ بنوانا چاہیں، اپنے کسی دوست کا، کسی بھی فیملی ممبر کا، اپنا ذاتی بھی، تو یہ دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ کال کر کے اپنی کنسلٹیشن اپوائنٹمنٹ میرے ساتھ جو ہے وہ ریزرو کر سکتے ہیں۔ اور ایسٹرالوجی جو ہے دنیا کے قدیم ترین علوم میں سے ایک ہے۔ حتمی جاننے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے، مگر جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے تو ایسٹرالوجی جو ہے بڑے ونڈرفل قسم کے، بڑے بہترین قسم کے جو ہے وہ ریزلٹس دیتی ہے اللہ کے حکم سے، اور اللہ کا حکم ہوتا ہے تو بڑی اچھی رہنمائی بھی اس سے جو ہے وہ مل جاتی ہے زندگی کے آلموسٹ ہر آسپیکٹ کے اندر۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی مسئلہ مسائل زندگی میں ہے جس کا حل سمجھ نہیں آ رہا، تو قرآن کریم کی مدد سے، رنگ، روشنی اور خوشبو کی مدد سے جو ہے وہ بھی آپ کنسلٹیشن مجھ سے اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر کے لے سکتے ہیں۔